या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, अल्लाह तबारक व तआला हम सब पर निहायत मेहरबान है। अल्लाह ताला की मेहरबानी का ये सदक़ा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमारी ज़रूरत की चीज़ों को आम फरमा रखा है। जिस चीज़ की ज़रूरत जितनी ज़्यादा है वो इतनी ज़्यादा मिक़दार में मौजूद है, और जिस चीज़ की ज़रूरत कम है वो मिक़दार में कम मौजूद है। तो जितनी जिस चीज़ की ज़रूरत है वो इतनी ही ज़्यादा मिक़दार में मौजूद है। ये कायदा, ये कानून दुनिया के एतबार से भी है और आखिरत के एतबार से भी है। ये कायदा, ये कानून दुनिया के एतबार से इस तरह है, मिसाल के तौर पे हवा इंसान की सबसे बड़ी ज़रूरत है। हवा अगर मौजूद ना हो तो एक लम्हा भी इंसान के लिए ज़िंदा रहना नामुमकिन है। तो जितनी ज़्यादा ज़रूरत हवा की इंसान को है, इतनी ज़्यादा मिक़दार में अल्लाह पाक ने हवा को आम कर दिया। इसी तरह पानी इंसान की सबसे बड़ी ज़रूरत है। पानी के बग़ैर जानदारों का, इंसानों का, हैवानों का ज़िंदा रहना नामुमकिन है। तो अल्लाह पाक ने बारिशों के ज़रिए, ज़मीन के पानी के ज़रिए, समुद्रों और दरियाओं के ज़रिए, नदी नालों के ज़रिए अल्लाह पाक ने पानी को आम कर दिया, क्योंकि ये इंसान की सबसे बड़ी ज़रूरत है। तो ज़रूरत जितनी ज़्यादा हो वो चीज़ इतनी मिक़दार में मौजूद हुआ करती है। अब यही पानी है, समंदर के अंदर पानी वेपर्स और बुखारात की शक्ल में ऊपर जाता है, और वो बुखारात फिर बादल बनते हैं, फिर वही बादल ज़मीन पर बारिश की सूरत में बरसते हैं। तो इस तरह ये पानी का सिलसिला अल्लाह पाक चलाते हैं। इसी तरह इंसान की खुराक अल्लाह पाक ने इसको भी आम कर दिया। खुराक की पैदावार को अल्लाह पाक ने ज़्यादा कर दिया। जितनी चीज़ें इंसान की ज़रूरत हैं जिस्म को बाकी रखने के लिए, जिस्म को तवाना रखने के लिए, जिस्म को मजबूत रखने के लिए, खुराक के तौर पे अल्लाह पाक ने उन सारी चीज़ों को आम कर दिया। इसी तरह अल्लाह पाक ने जिस तरह जिस्म को सलामत रखने के लिए, जिस्म को तरोताज़ा रखने के लिए, जिस्म को मजबूत रखने के लिए अल्लाह पाक ने इन चीज़ों को पैदा किया, इन ज़रूरियात को पैदा किया, जिनको इंसान इस्तेमाल करके अपने जिस्म को जो है बरकरार रख सकता है। तो जिस अल्लाह ने जिस्म को पैदा किया है, उसी अल्लाह ने जिस्म के अंदर रूह को भी पैदा किया है। जिस तरह जिस्म की ग़िज़ा ये सारी चीज़ें हैं, पानी, हवा और दीगर खुराक, दीगर चीज़ें इंसान अपने जिस्म को जिनके ज़रिए बरकरार रखता है, उनको अल्लाह पाक ने पैदा किया है। तो रूह को भी अल्लाह पाक ने पैदा किया है। जिस तरह जिस्म की ग़िज़ा ये चीज़ें हैं, इसी तरह रूह की ग़िज़ा और रूह को तवाना रखने के लिए, रूह को ताकतवर रखने के लिए, रूह को मजबूत बनाने के लिए अल्लाह पाक ने ज़िक्र को आम कर दिया। ईमान वालों को अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा। ईमान वालों, अल्लाह को कसरत के साथ याद किया करो, अल्लाह का जिक्र कसरत के साथ किया करो। जिक्र का लुग़वी और लफ्ज़ी माना ही ये बनता है किसी चीज़ को याद करना, किसी को अपने जहन में पैवस्त कर लेना, ये लुग़वी माना है। और इस्तिलाह के एतबार से जिक्र का माना ये है कि अल्लाह पाक को हर वक्त उठते बैठते, सोते जागते, आते जाते, हर वक्त अल्लाह की ज़ात का इस्तेज़ार दिल के अंदर हो, अल्लाह की याद दिल के अंदर हो। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाते हैं, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूनी वला तकफुरून। ऐ मेरे बंदे, फ़ज़कुरूनी, मेरे बंदे तू मुझको याद कर और मैं तुझे याद करूंगा।
वशकुरूली वला तकफुरून, तू मेरी नेमतों का शुक्रिया अदा कर, मेरी नेमतों की कभी भी नाशुक्री ना कर। हदीस पाक में आता है, हदीस कुदसी है, फज़ाइल अमाल के अंदर भी ये हदीस मौजूद है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मेरा बंदा जब तन्हाई में मुझे याद करता है तो मैं उसे तन्हाई में याद करता हूँ। बल्कि हदीस के शुरू में ये अल्फाज हैं कि आना इंदा अब्दी, आना इंदा ज़न्नी अब्दी भी, जिस तरह मेरा बंदा मेरे बारे में गुमान रखता है मैं उसी तरह उसके साथ मामला करता हूँ। अगर वो मेरा जिक्र किसी तन्हाई में करता है तो मैं उसको तन्हाई में याद करता हूँ। अगर वो मैं जिक्र किसी मजलिस में करता है तो मैं उससे बेहतर मजलिस में उसका जिक्र करता हूँ। अगर कोई मेरी तरफ एक बालिश्त बढ़ता है तो मैं उसकी तरफ एक हाथ बढ़ता हूँ। अल्लाह ताला फरमाते हैं जो मेरी तरफ चल के आता है मैं उसकी तरफ दौड़ के आता हूँ। उलमा ने यहाँ बड़ी अजीब बात लिखी, फरमाते हैं कि अल्लाह ताला का हम जिक्र करते हैं, अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं, अल्लाह की पाकी बयान करते हैं, अल्लाह की हम्द बयान करते हैं। ये तो समझ में आता है कि बंदा अल्लाह का जिक्र कर रहा है, अल्लाह को याद कर रहा है। अब जवाब में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि मैं भी अपने बंदे का जिक्र करता हूँ, मैं भी अपने बंदे को याद रखता हूँ। बड़ी प्यारी बात उलमा ने लिखी कि अल्लाह पाक का जिक्र करना, बंदा जब अल्लाह का जिक्र करता है ये तो वाज़ेह है। अब अल्लाह बंदे का जिक्र किस तरह करते हैं? अल्लाह ताला उस बंदे का जिक्र इस तरह करते हैं कि इस कायनात की तमाम मखलूकात के दिल के अंदर उसकी मोहब्बत पैदा कर देते हैं। जितने औलिया अल्लाह, जितने बुजुर्गान दीन, जितने उलमा मुफस्सिरीन, आज हम उनका नाम बड़ी मोहब्बत और अकीदत के साथ लेते हैं। उनके शान में नाज़ेबा कलिमात हम बर्दाश्त नहीं करते, उनसे बड़ी मोहब्बत और अकीदत रखते हैं। क्यों? इसलिए कि उन लोगों ने अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दिया, अपने आप को दीन के हवाले कर दिया और अल्लाह के जिक्र में, अल्लाह की याद में उन्होंने अपनी सारी जिंदगी को खपा दिया। अल्लाह ने उनको ये इनाम दे दिया कि क़यामत तक आने वाले सारे इंसानों के दिलों के अंदर अल्लाह पाक ने उनकी मोहब्बत को डाल दिया। और सिर्फ यही नहीं, इस कायनात की तमाम मखलूकात उनके दिलों में अल्लाह पाक उनकी मोहब्बत डाल देते हैं, ताकि समंदर की तह में मौजूद मछलियां उनके दिल में भी अल्लाह पाक उनकी मोहब्बत डाल देते हैं। तो जो अपने आप को अल्लाह के हवाले कर देता है, जो अल्लाह वाला बन जाता है, अल्लाह का जिक्र कसरत से करता है, फिर अल्लाह पाक रहती दुनिया तक उसके नाम को जिंदा और जावेद रखते हैं। तो ईमान वालों को हुक्म है कि अपने रब को कसरत के साथ याद करो। जिक्र के बड़े फजाइल हैं, बड़े फजाइल हैं। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि अल्लाह के महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़कुरुल्लाह अला कुल्ली अहयानी, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर वक्त अल्लाह की याद में मुस्तग़रक़ रहते थे, हर वक्त अल्लाह को याद करते थे, हर वक्त अल्लाह का जिक्र करते थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल के कसरत के साथ जिक्र करते थे। कुरान में भी ईमान वालों को इस बात की तालीम दी गई है और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी इस बात की ताकीद की है कि अल्लाह का जिक्र कसरत से करो। एक जगह अल्लाह के कुरान का ये फैसला है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, दुनिया के लोगों याद रखो, दिलों का सुकून, दिलों का इत्मीनान अल्लाह के जिक्र में है। दुनिया के माल जायदाद, दुनिया की माल तिजारत, जाहो जलाल और सारी चीजें, इनके अंदर दिली सुकून नहीं है। दिल का सुकून तो अल्लाह ने अपनी याद में रखा है। एक हदीस में अल्लाह के महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दिलों को भी जंग लग जाता है, दिलों को भी जंग लग जाता है। जिस तरह लोहे को जब पानी लगे तो लोहे को जंग लग जाता है, इसी तरह दिलों के अंदर भी मैल पैदा हो जाती है, दिलों के अंदर भी जंग लग जाता है। साहबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह वमा जिलाउहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर इसका जरा इलाज भी बता दीजिए, इस जंग को, इस मैल को दूर करने का क्या तरीका है? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ज़िक्रुल्लाहि व तिलावतुल कुरान। अपने दिलों की अगर सफाई चाहते हो, अपने दिलों को अगर पाक करना चाहते हो, तो फिर अल्लाह का जिक्र और तिलावत कुरान वो अमाल हैं जिनके जरिए तुम अपने दिलों की जंग और आलूदगी को खत्म कर सकते हो।
آج کا دور میرے بھائی فتنوں کا دور ہے، ہر طرف سے انسان کے دل کو زنگ آلود کرنے کے اسباب موجود ہیں۔ فتنہ و فساد، دنیا پرستی، حرص و ہوس، حسد و کینہ اور بغض، یہ وہ روحانی بیماریاں ہیں جو انسان کے دل کو آلودہ کر دیتی ہیں، انسان کے دل کو پراگندہ کر دیتی ہیں، انسان کے دل کو زنگ آلود کر دیتی ہیں، انسان کے دل کو میلا کر دیتی ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس میل کو دور کرنے کے لیے عمل بتا رہے ہیں کہ اللہ کا ذکر جو کثرت سے کرے گا اس کا دل صاف اور شفاف ہو جائے گا، تمام میل کچیل اس کے دل سے دور ہو جائے گی۔ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، ایمان والوں اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کیا کرو۔ تو ایمان والوں کو یہ تلقین ہے کہ ہر وقت اللہ کی یاد اس کے دل کے اندر موجود ہو، کثرت کے ساتھ ذکر کرنے والا ہو۔ اور کثرت کے ساتھ ذکر کرنے والا بندہ کیسے بن سکتا ہے، اس بارے میں بھی علماء نے بڑی عجیب بات لکھی ہے۔ فرماتے ہیں کہ جو بندہ اپنے روز مرہ کی دعائیں ان کو کثرت کے ساتھ اہتمام کے ساتھ پڑھتا ہے، مثال کے طور پہ صبح اٹھنے کی دعا ہے، بیت الخلاء میں جانے اور آنے کی دعائیں ہیں، مسجد میں داخل ہونے کی دعا ہے، مسجد سے باہر نکلنے کی دعا ہے، آنے کی دعا ہے، گھر سے نکلنے کی دعا ہے، جی یہ ساری دعائیں جب بندہ پڑھتا ہے تو اللہ کے اس حکم پر عمل کرنے والا بن جاتا ہے، جس میں اللہ پاک فرما رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کیا کرو۔ تو جو ان دعاؤں کو یاد کر کے اپنے اپنے معمول کی دعا کو اہتمام سے پڑھتا ہے تو وہ بھی اللہ کا ذکر کثرت سے کرنے والوں میں شامل کیے جائے۔ ایک حدیث میں اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو رات کو اپنے بستر پر لیٹے اور سونے تک اپنی زبان سے اللہ کا ذکر جاری رکھے، اللہ کو یاد کرتا رہے، اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کرتا رہے اور اسی حال میں سو جائے، رات کو اگر اس کو کسی وقت آنکھ کھل جائے تو آنکھ کھلنے کے بعد اللہ سے جو بھی وہ مانگے گا اللہ پاک اپنی رحمت سے اس کو عطا فرما دے گا۔ تو اللہ کا ذکر یہ ایسا عمل ہے جس کی برکت سے انسان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، انسان کی تمام مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں، انسان کی تمام پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ ایک صحابی نے اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ دین اسلام کے بہت سارے احکام ہیں، ان سب پر پابندی، ان سب کو بجا لانا ضروری ہے، لیکن یا رسول اللہ مجھے کوئی ایسا عمل بتا دیں کہ میں اس عمل کو اپنا حفظ جان بنا لوں، اس کا پکا اہتمام کرنے والا بن جاؤں، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے میں وہ کثرت کے ساتھ کرتا رہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسا عمل بتا دیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ عمل جو میں تجھے بتاؤں کہ تو اپنا اس کو حفظ جان بنا لے، کثرت کے ساتھ کرے، وہ عمل یہ ہے کہ تیری زبان اللہ کے ذکر سے تر رہے۔ اب زبان سے اللہ کا ذکر جاری رہے، آتے جاتے ہوئے، اٹھتے بیٹھتے ہوئے، اپنے کام کاج کے اندر بندہ لگا ہوا ہے، اپنی زبان سے ذکر جاری ہے، تو یہ بڑا فائدے کا کام ہے، ساتھ اپنا کام بھی کر رہا ہے اور اپنی زبان بجائے فضول باتوں کے، بجائے فضول گوئی کے، بجائے اپنی زبان سے لغویات اور فضول باتیں نکالنے کے، اگر اپنے کام کے ساتھ ساتھ اللہ کا ذکر بھی کرتا رہے تو کتنے بڑے فائدے کی بات ہے۔ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا مرید حضرت کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی کیا حضرت، عرض کی کہ میں اپنی دکان پر اپنے کام کاج میں مشغول ہوتا ہوں اور اللہ کا ذکر ساتھ ساتھ کرتا رہتا ہوں، لیکن میری توجہ اور دھیان نہیں ہوتا۔ بعض اوقات بندہ کہہ دیتا ہے بھائی میں اپنے کام میں لگا ہوا ہوں، میری توجہ اور دھیان نہیں ہوگا تو بے ادبی ہو جائے گی۔ ہاں بہتر تو یہ ہے کہ ذکر توجہ اور دھیان سے کیا جائے، توجہ اور دھیان سے ذکر بجا لایا جائے، ذکر کی پابندی کی جائے۔ لیکن اگر کوئی صرف زبان سے پڑھتا رہتا ہے تو یہ بھی فائدے سے خالی نہیں ہے۔ تو حضرت کو جب اس نے مرید نے اپنی حالت یہ بتائی کہ میں کام کاج کرتا ہوں، توجہ نہیں رہتی، تو
تو حضرت نے پھر ان کو تلقین فرمائی، ان کو یہ نصیحت فرمائی کہ بھائی اپنی زبان سے ذکر کرتے رہنا جی، چاہے دھیان ہو یا نہ ہو، یہ بھی فائدے سے خالی نہیں ہے۔ تو اٹھتے بیٹھتے آتے جاتے جب ہم ذکر سے جو ہے ذکر کی پابندی کریں گے، ذکر کا اہتمام کریں گے، تو ہمارے کام کے ساتھ ساتھ، ہمارے کاروبار کے ساتھ ساتھ ہم اللہ کا ذکر بھی کرنے والے شمار کیے جائیں گے۔ تو ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا کتنا عظیم جملہ ہے، ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا۔ ایک شخص اللہ والا قبرستان سے گزرا، اللہ نے اس پر بعض اوقات اللہ تعالیٰ چیزیں دکھا دیتا ہے اپنے بعض بندوں کو۔ قبرستان سے گزرا، دیکھا کہ ایک شخص اپنی قبر کے اندر قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہے۔ جب اس نے یہ دیکھا تو بڑا ہی اس سے متاثر ہوا اور کہنے لگا کہ واہ واہ سبحان اللہ، کیا ہی بات ہے، قبر کے اندر قرآن پاک کی تلاوت۔ جب اس نے سنا قبر والے نے، اس نے کہا کہ تو نے اپنی زبان سے جو ایک مرتبہ سبحان اللہ کہا ہے نا، یہ مجھے دے دو، اور 50 سال سے میں قرآن کی تلاوت کر رہا ہوں، یہ تم لے لو۔ اس نے کہا کہ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس نے کہا کہ یہ جو میں 50 سال سے قرآن کی تلاوت کر رہا ہوں، اس پر مجھے ملنا کچھ نہیں ہے، جب تو نے ایک مرتبہ سبحان اللہ کہا ہے، اس پر جو اجر تجھے ملا ہے اس کی کوئی حد و حساب ہی نہیں ہے۔ تو جب تک انسان اس دنیا میں ہے، مکلف ہے، اللہ کے احکام کا مکلف ہے، جو بھی نیک عمل سر انجام دیتا ہے اپنی زبان سے اللہ اکبر الحمدللہ سبحان اللہ یہ ذکر اپنی زبان سے کرتا ہے، تو اس پر بہت زیادہ اس کو اجر و ثواب ملتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، یہ جملے مجھے دنیا و ما فیہا کی تمام دولت سے زیادہ محبوب مجھے یہ ہے کہ میں ایک مرتبہ سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر پڑھ لوں۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کرنے والوں کی فضیلت بیان فرمائی کہ صبح شام جو بندہ 3 تسبیحات کا اہتمام کر لے، 100 مرتبہ استغفار، 100 مرتبہ درود پاک اور 100 مرتبہ تیسرا کلمہ، 100 مرتبہ صبح و شام جو ان 3 تسبیحات کا اہتمام کرتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کل قیامت کے دن یہ عمل کرنے والا ذاکرین کی صف کے اندر شامل ہوگا۔ اب عمل مختصر ہے، کوئی وقت زیادہ درکار نہیں ہے، وقت اس پر زیادہ خرچ نہیں ہوتا، لیکن اس پر میرے بھائی جو ملنے والا اجر ہے وہ بہت بڑا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں کثرت کے ساتھ ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو روزمرہ کی دعائیں ہیں ان کو بھی ہم یاد کریں، اہتمام سے پڑھیں، تو ہم ذکر کرنے والوں کے اندر شامل ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ تمام حضرات سنت ادا فرما لیں۔